बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। लेकिन कल शेर अफजल मरवत साहब ने इमरान खान साहब से मुलाकात के बाद कहा था, मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा था कि मैंने तो खान साहब को कह दिया है कि ये छोटे मोटे जो ओहदे हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का हो या सियासी कमेटी का मेंबर होना हो, ये मेरे लिए कोई इतना बड़ा मायने नहीं रखते। आपका जहाँ हुक्म होगा ना वो मेरी सराखों पर, मेरे आगे किसी किस्म का तरद्दुद करते हुए मुझे देखेंगे नहीं, मैं किसी किस्म का कोई रद्द-ए-अमल नहीं दूँगा। तो सर आज फिर इमरान खान साहब से बैरिस्टर गौहर वगैरह साहब की मुलाकात हुई है और बैरिस्टर गौहर ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया कि इमरान खान साहब ने शेर अफजल मरवत साहब को चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नामजद कर दिया है। ऑफिशियली ये अनाउंस हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने पहले अनाउंस किया हुआ था। तो शेर अफजल मरवत साहब हो गए, तो चाहे खोसा साहब हो चाहे कुछ हो, इमरान खान साहब ही की फाइनल बात है। और बड़ी अच्छी बात है कि इमरान खान साहब अपने फैसले से पीछे नहीं हटे। और दूसरा शेर अफजल मरवत साहब की डिग्निटी का भी मामला, तो उस डिग्निटी को भी साथ लेके चलना है, कोई शक नहीं। पार्टी के लिए उनकी कुर्बानियाँ, कोई शक नहीं। ऐसे मौके पर जितनी भी टॉप क़यादत है वो अंदर हो या अंडरग्राउंड हो, उसमें शेर अफजल मरवत साहब वो कंपेन कर रहे थे, चाहे KPK हो, चाहे पंजाब हो, चाहे सिंध हो। इन तमाम जगहों पर शेर अफजल मरवत साहब ने पार्टी को लाइव रखा है, अलाइव नहीं रखा, लाइव रखा है। तो ये कोई शक नहीं, इसमें बड़ी बात थी। तो हुकूमत के एतराज़ की रही बात, तो शेर अब्दुल मरवत साहब कुछ दिनों पहले ख्वाजा आसिफ साहब उनसे मुलाकात वो कर चुके हैं, और इसके अलावा स्पीकर कौमी असम्बली से मुलाकात कर चुके हैं या सादिक साहब से, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि उनकी तरफ से एतराज़ है। तो उन्होंने कहा हमें किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं है, कोई ऐसा मामला नहीं है। तो बस अब जब ये मामला क्लियर हो गया तो शेर अफजल मरवत साहब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैनशिप के लिए नामजद हो गए। फिर भी अगर हुकूमत कोई मसला करती है तो फिर आपको पता शेर अफजल मरवत साहब भी ऐसे जाने नहीं देंगे। तो बहरहाल ये कज़िया तमाम हो गया। मंगल का दिन ही कहा गया था, इमरान खान साहब ने कहा था कि हाँ मैंने पहले भी नाम शेर अफजल मरवत का दिया था, लेकिन हुकूमत की तरफ से इस सिलसिले में तरद्दुद दिखाया जा रहा था, तो इसलिए हमने दोबारा गौर किया और मंगल को ये सारा फैसला क्लियर कर दूँगा। तो विदाउट किसी एम्बिग्यूटी कन्फ्यूजन के बैरिस्टर गौहर साहब की मुलाकात हुई। चेयरमैन की जानिब से ये अनाउंसमेंट खुद होना बानी चेयरमैन की तरफ से, तो ये कोई छोटी बात नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि अब बहुत सी ज़ुबानें बंद हो जाएंगी इस सिलसिले में। उधर जस्टिस बाबर सत्तार साहब का मामला ना एक नए फेज़ में चला गया है। एक और एंट्री हुई है, बल्कि ये एंट्रियाँ शुरू से थी लेकिन खुल्ला एंट्री हुई है। और ये नहीं आपने बोलना कि जस्टिस बाबर सत्तार साहब की इंपॉर्टेंस क्या है। सबसे पहले तो वो उन 6 जजेस में शामिल हैं जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखा, हसास अदारों की इन्वॉल्वमेंट के हवाले से, हसास अदारों की मुदाखलत के हवाले से, काम में रखना डालने के हवाले से। दीगर जजेस में तो वो अगवा, शिकवार, खुफिया कैमरे, मास्टर बेड वो तब था, एक था। दूसरा ये साहब उन जजेस में भी शामिल हैं जो एक्टिवली उन तमाम चीज़ों को प्रूव कर रहे थे जिन पर आमतौर पर समातें नहीं हो रही थी, जिसमें आपको पता है खुफिया रिकॉर्डिंग जो थी, ऑडियो केसेस जो थे। और इसके अलावा इन्होंने डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को भी मुअत्तल किया। तो और ये सारे बेचारे वो थे जो बड़ों के कहने पर काम कर रहे थे। तो बाबर सत्तार साहब वैसे ही आंख का शकीर बने हुए नज़र आ रहे हैं। तो आज मैंने बोला कि खुल के एंट्री हुई है और वो ख़त था, उस ख़त पे ऊपर ना, तो आज ये एंट्री की है सेनेटर फैसल वाडा साहब ने। और आपको पता है फैसल वाडा साहब कि वो कौन है, कहाँ से आए हैं, उनकी एंट्री का मकसद क्या हो सकता है, किसके कहने पे हो सकता है और क्या चीज़ें हैं। वो तमाम अब राज नहीं है, अब आप और मेरे सामने। और आपको याद होगा कि 2 रोज़ परसों बल्कि कल जो रजिस्ट्रार था इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसने फैसल वाडा साहब के ऊपर जो कंपेन चल रही थी उनके ग्रीन कार्ड के हवाले से, उनकी फैमिली की नेशनलिटी के हवाले से, उनकी तो बकाया नेशनलिटी दूसरी बता दी थी, तो उन्होंने क्लेरिफाई किया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहैसियत इदारा किया था रजिस्ट्रार ने कि जो बाबर सत्तार साहब का ग्रीन कार्ड है ना, उससे मुतल्लिक जितनी भी करस्पॉन्डिंग थी उस वक्त के चीफ जस्टिस अतर मिन्नल्लाह साहब के नॉलेज में थी, उनको लूप पे लेके किया गया था और ऑफिशियली उस खतबात से मुतल्लिक उनको आगाह किया गया था। तो ये कोई ऐसी खबर नहीं है, बल्कि अदालत ने, रजिस्ट्रार ने कहा था कि जिन लोगों ने ये रिकॉर्ड सामने लेके आए हैं, जो मिलाइन करने की कोशिश की है इदारे को, उन तमाम को तख्ते मश्क बनाएंगे, उनको सज़ा मिलनी चाहिए। तो जब इस तरह का रेफरेंस हुआ था, तो आज फैसल वाडा साहब जो हैं वो एक्टिव हुए इसी प्रेस रिलीज़ को लेके जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दी थी। तो आप देखिए फैसल वाडा साहब ना पीपल्स पार्टी में, ना नून लीग में, ना MQM में, लेकिन फैसल वाडा साहब हैं, ठीक है। वो जिस जमात में ना वो सबसे तगड़ी जमात है, ठीक है। तो उन्होंने इसी प्रेस रिलीज़ को
مدعا بنا کے نا انہوں نے ریکارڈ مانگ لیا ہے۔ فیصل واڈا صاحب سارے کام چھوڑ کے پاکستان کے، وہ بابر ستار صاحب کے پیچھے گئے کہ آپ سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ آپ نے یہ تمام چیزیں نالج میں لے کے آئے تھے اس وقت کے چیف جسٹس اطہر منی اللہ صاحب کے۔ تو اب ایسا کریں جو خط و کتابت کی گئی تھی نا چیف جسٹس اور بابر ستار صاحب کے درمیان، اس کا ریکارڈ فراہم کریں۔ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست لے کے چلے گئے ہیں کہ جسٹس بابر ستار صاحب کی گرین کارڈ کے حوالے سے اور دیگر چیزوں کے، ان کے احساسوں کے حوالے سے جو خط و کتابت ہوئی تھی ان کی چیف جسٹس اطہر منی اللہ صاحب سے جو اس وقت تھے، اس کا ہمیں ریکارڈ فراہم کریں۔ تو سمجھ جائے سر، بڑے گھر سے حکم ہے تو بڑے گھر نے بھی پوری فیلڈنگ دیکھی، کس کس کی کون کون سی فائل سنبھلی ہوئی ہے، یہ صرف دیکھیں آپ کس کس کا کون کون سا پروجیکٹ سنبھلا ہوا کہ یہاں سے کرنا تھا۔ تو اب تو کمپین شمپین سے متعلق بھی مجھے کوئی کنفیوژن نہیں رہی۔ تو جب ایک بندہ بڑے گھر سے تعلق رکھتا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا وہ کیا چاہتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اسی خط و کتابت کو بیس بنا کر کوئی ریفرنس آگے سپریم کورٹ بھیجنا چاہتے ہیں یا کچھ بھی ہے، کیونکہ اس سے پہلے تو ہم نے یہی دیکھا ہے۔ تو قاضی فائز صاحب کی شکل میں، مزار علی اکبر نقوی صاحب کی شکل میں یہ سب تھا۔ تو بغیر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ گیم بہت ہی دلچسپ مرحلے میں داخل ہو گئی ہے اور اس کا انجام ہے، جو میں سپریم کورٹ کی سماعتیں دیکھ رہا ہوں قاضی فائز صاحب کی شکل میں اور دیگر جو 5 ججز ہیں ان کے ساتھ، لگ رہا ہے کہ اس کا انجام ہے، ان تمام کا انجام ایک ساتھ ہی ہونا۔ تو بہرحال فیصل واڈا صاحب کا اس طرح درخواست لے کے پہنچنا، سمجھے کل وہ دھمکیاں دے رہے تھے مولانا فضل الرحمان صاحب کو، وہ یہ کریں گے تو ہم یہ کریں گے، ہم کیا ہوتا ہے بھائی، وہ کون ہے؟ تو ان کی ٹون وغیرہ یہ سب چیزیں بتا رہی ہے کہ یس ادھر ہے معاملہ۔ وہ فیصل واڈا صاحب کھل کے کھیل رہے ہیں، کیا بولوں، طاقتوروں کا آفیشیل ریپرزنٹیٹیو، سول ریپرزنٹیٹیو، حالانکہ وزیر دفاع ہوتے ہیں عام طور پر، خواجہ آصف کو ہونا چاہیے تھا، مگر پارلیمان کے اندر، سینٹ کے اندر شاید اس وقت فیصل واڈا صاحب ہیں، جتنی مجھے انڈرسٹینڈنگ سمجھ آ رہی ہے۔ خاور مانیکا صاحب نے آج صبح آپ کو پتا جج پر اعتراض کر دیا تھا کیونکہ وکیل پیش نہیں ہو رہے تھے، اور انہوں نے جج پہ یہ کہہ کے اعتراض کیا تھا کہ عمران خان صاحب کو فیور دینا چاہتے ہیں اور فیور دینے لگتے ہیں۔ فیصلہ ان کو بھی پتہ کہ فیصلہ ان کے حق میں آنا نہیں ہے، جو بے غیرتی کر چکے ہیں وہ آپ کیا کر سکتے ہیں۔ تو جج صاحب نے کہا کہ اس کیس اس نہج پر پہنچ چکا ہے کہ اس کو کسی اور عدالت میں ٹرانسفر نہیں کیا جا سکتا، اور ویسے بھی آپ نے 21-22 سالہ میرے کیریئر میں پہلی بار کسی بندے نے مجھ سے میرے پہ اعتراض کیا ہے، تو بہرحال دوسری جگہ بھی یہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتا۔ تو جج صاحب نے آئندہ سماعت کا وقت دیا کہ آئندہ سماعت تک اپنا دلائل کر لیں، جو وکیل ان کا پیش نہیں ہو رہا اور یہ خود بھی بھاگے پھر رہے۔ میں نے کہا نہ ہوا تو میں ان دلائل کو مکمل کر کے فیصلہ سنانے پر مجبور ہو جاؤں گا، جو مجھے پتہ ہے، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کی رہائی کا وقت اب بالکل ہو چکا ہے۔ 7 یا 8 تاریخ کی ڈیٹ ہے، وہ اب ہو چکا ہوا ہے، اور کیونکہ توشہ خانہ کیس میں ان کی سزا ویسی معطل ہے اور رہ گئی عدت پہ نکاح والا، تو اب ان کی میرا خیال ہے رہائی بہت قریب آ چکی ہے۔ بس آخری خبر یہ ہے، اکبر ناصر آپ کو یاد ہوگا آئی جی اسلام آباد تھے، تو ان کا ایک کیس تھا جو لاہور ہائی کورٹ میں لگا تھا، توہین عدالت کا کیس لگا تھا، کیونکہ پرویز الہی صاحب کو حکم دیا گیا تھا کہ خیریت سے عدالت سے اپنے گھر پہنچانے جانا ہے، پنجاب پولیس کو حکم دیا تھا۔ تو جیسے ہی پرویز الہی صاحب اپنے گھر کے قریب پہنچے تو اسلام آباد پولیس ریڈی بیٹھی ہوئی تھی، اور انہوں نے پرویز الہی صاحب کو اٹھا کے اسلام آباد لے گئے تھے، اور اب اس وقت وڈیالہ جیل میں لے کے پنجاب پولیس جا رہی تھی، تو اس پر توہین عدالت کی کارروائی انیشیٹ ہوئی تھی، لگ گئی تھی۔ تو آئی جی صاحب کو بار بار بلایا جاتا ہے اکبر ناصر صاحب کو لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے، تو اکبر ناصر صاحب پیش نہیں ہو رہے تھے، حالانکہ اب آئی جی تبدیل بھی ہو گئے، تو جج صاحب نے کہا آئی جی تبدیل ہو گئے تو کیا ہوا، لیکن اس کیس سے وہ بری ذمہ نہیں ہو سکتے۔ مجھے ایسا لگتا ہے یہ دوسرا بیچارہ افسر ہوگا ڈی سی اسلام آباد کے بعد جس کو بڑوں کے حکم ماننے کی وجہ سے عدالتوں کی طرف سے جس کو سزا ہوگی۔ یہ ایک بار سزا مل جائے، ان کو عبرت کا نشان بنا دیں تو اگلی باری دھیان کریں گے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔